10 से 12 दफ़ा फेल हुआ। 10 से 12 दफ़ा ज़िंदगी में बातें उसी को होती हैं जिस बंदे ने ज़िंदगी में बहुत बड़ा मुकाम हासिल पहुंचा, मुझे चीज़ें मिली, वो खुद बहुत ही लोग देख के खामोश हो गए कि हमने क्या बोला था और आगे वाले ने क्या। नाकाम बंदे का कभी कोई दुश्मन नहीं होता, नाकाम बंदे के ऊपर सिर्फ तरस खाया जाता है और कुछ भी नहीं होता। शमा बुझ के भी जल सकती है और कश्ती तूफानों से भी आगे निकल सकती है। ऐ मेरे दोस्त, तू मायूस ना हो, किस्मत किसी भी वक्त बदल सकती है। कहते हैं ना कि ज़िंदगी के अंदर कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, और जिस चीज़ के लिए आप मेहनत कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो, चाहे जितनी दफ़ा भी नाकाम हो, कभी भी हार ना मानो। आपको ज़िंदगी में कोई भी नहीं हरा सकता जब तक कि आप खुद ना हार मान जाओ। जी हाँ, आज इसी की मिसाल आपके सामने ये शख्स खड़े हैं जिनसे आज मैं आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ, और आपको बताऊँगा कि इस शख्स ने इटली के अंदर कैसे कामयाबी हासिल की। इतनी नाकामियों के बावजूद भी हिम्मत नहीं हारी कि अगर किसी बंदे को ये चीज़ बताई जाए कि यार जितनी दफ़ा आप नाकाम हुए, इतनी मेहनत की, इतना टाइम लगा दिया, फिर भी आपने हिम्मत नहीं हारी, आपने कोशिश नहीं छोड़ी, तो आइए आज आपको इन्हीं की ज़ुबानी इनसे सुनाते हैं कि इन्होंने यहाँ इटली के अंदर कैसे कामयाबी हासिल की और लाइसेंस कैसे हासिल किया। जी अकमल भाई, आप दोस्तों को ये बताइएगा कि आखिर ऐसी कौन सी विल थी जिसकी वजह से आपने इटली के अंदर कामयाबी हासिल की और हिम्मत नहीं हारी। अदील भाई, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। सबसे पहले अव्वल आखिर अल्लाह का नाम है, ठीक है। जो इंसान होता है उसको कभी भी नाकामी का डर नहीं होना चाहिए। एक कामयाबी के पीछे नाकामी होती है और एक नाकामी के पीछे कामयाबी होती है। जब आप अल्लाह के ऊपर भरोसा रखते हैं, अपने आप पे यकीन रखते हैं कि मेरे मुस्तकबिल में ये चीज़ मुझे साथ देगी या फ़ायदा मंद है मेरे मुस्तकबिल में, अगर आप सोच के उसके साथ चलते हैं तो फिर आपको कभी भी नाकामी का नहीं सोचना चाहिए। मुझे पता था कि डॉक्यूमेंट के साथ मेरे लिए लाइसेंस बहुत ज़रूरी है। लाइसेंस के ज़रिए मैं अपना मुस्तकबिल बेहतर बना सकता हूँ। इसी सोच के साथ मैंने शुरू किया था और मैं तकरीबन 10 से 12 दफ़ा फेल हुआ हूँ। 10 से 12 दफ़ा फेल हुआ हूँ। 10 से 12 दफ़ा जी। और कितना अरसा लगा ये फेल और सारा कुछ करते हुए? इस बात को तकरीबन 1.5 और 2 साल का अरसा लगा था। और दूसरी बात ये है कि जब मैंने ये सोचा था कि मैं इंशाल्लाह इस मंजिल पे पहुंचूंगा और अल्लाह ने मुझे पहुंचा दिया जब, तो मुझे कोई भी ऐसी तकलीफ़ महसूस नहीं होती कि मैंने टाइम वेस्ट किया या पैसे वेस्ट किए हैं। जब मैं मंजिल पे पहुंच गया तो सब वो खुशी में, जो गमी होती है वो खुशी में बदल गई थी। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल खुश हूँ। मैंने कभी भी नहीं ये महसूस किया कि मेरा इतना टाइम ज़ाया हुआ है या इतना नाकाम हुआ हूँ। मेरा ये दोस्तों के लिए यही मशवरा है कि जब आपने एक मंजिल को तय कर लिया तो फिर उसके ऊपर पहुँचना है, तो फिर ये ना सोचें कि मैं 1 दफ़ा फेल हुआ या 2 दफ़ा फेल हुआ हूँ। अगर आपने कामयाबी हासिल करनी है तो आपको कभी 100 दफ़ा भी फेल होना पड़े ना, तो आप हिम्मत ना हारें। एक दिन भी ये ना सोचें कि मैं 2-4 माह या 2-4 हफ्ते रेस्ट कर लूँ फिर दोबारा शुरू करूँगा। नहीं, जब नाकाम होते हैं उसी लम्हे के साथ अपनी कामयाबी का सफ़र दोबारा जारी रखें। हकीकत, ठीक है। और ज़िंदगी में कभी भी नाकामी का ना सोचें। अगर नाकामी हो भी जाए तो आपको वो स्ट्रांग करेगी, वो आपको कमज़ोर नहीं होने देगी। मैं जितना भी अपना नुकसान किया या जितनी दफ़ा फेल हूँ, तो एक कामयाबी के बाद मैं मजबूत हुआ हूँ। नाकामी का डर मेरे अंदर नहीं रहा। बिल्कुल अकमल भाई, आप ठीक कह रहे हैं। और यही हकीकत है कि अक्सर आपने देखा होगा ना, मुआशरे के अंदर लोग जब भी कोई बंदा किसी चीज़ में फ़ेल हो जाता है, नाकाम हो जाता है या वो गिर जाता है एक स्टेप पीछे, तो लोग हमारे अपने ही जो हमारे अजीज़ो कारब होते हैं वो हमारी टांगे खींचने वाले खड़े होते हैं। देखा ना, हमने कहा था ना कि तुमसे नहीं हो पाएगा, तुम ये नहीं कर सकते, तुम्हारे अंदर तो इतनी हिम्मत नहीं है, तुम मतलब ताने कसते हैं, बातें करते हैं और तरह तरह से तंज़ो मजाक किया जाता है। ये हकीकत है, हर किसी को किया जाता है तब तक जब तक वो बंदा कामयाब नहीं हो जाता। और अगर कामयाब हो भी जाए तो कामयाब होने के बाद भी लोग इस राह में खड़े होते हैं, वो राह तक रहे होते हैं कि आखिर ये बंदा कब
اپنی اس منزل سے اس اسٹیج سے نیچے گرے گا اور پھر ہم اس کو بتائیں گے کہ ہم نے کہا تھا نا کہ تم ایک دن ضرور نیچے آؤ گے. یہ چیزیں ہوتی ہیں زندگی کے اندر. آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہو گے؟ بالکل آپ کی بات بالکل درست ہے. یہ میرے ساتھ ایسا واقعہ ہو چکا ہے. کچھ دوستوں نے مجھے یہ بولا تھا کہ آپ نے اتنا ٹائم ضائع کر دیا, اتنے پیسے ضائع کر دیے, تو آپ کامیاب نہیں ہوئے. جو انسان کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو صرف ایک مقصد یاد رکھنا چاہیے یا حاصل کرنا چاہیے, وہ یہ ہے کہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں نا ان کا برا نہیں ماننا چاہیے. کہ جو لوگ تنقید کرتے ہیں نا ان کا برا نہیں ماننا چاہیے. جو تنقید کرتا ہے اس کو اپنے مائنڈ میں پازیٹیو سوچ رکھیں, کیونکہ آپ نے خود اپنی منزل سلیکٹ کی ہے تو آپ نے خود ہی اس کے اوپر جانا ہے. تنقید کرنے والا جو ہوتا ہے نا اس کا جتنا مائنڈ ہوتا ہے وہ اس حساب سے بات کر دیتا ہے. آپ اپنے کو مضبوط رکھیں, اپنی منزل کی طرف کوشش جاری رکھیں, چاہے کوئی رشتہ دار ہو, چاہے کوئی دوست ہو, چاہے جو بھی ہو. بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ آپ ناکام ہو گئے ہیں یہ وہ. میں نے کبھی ان کی بات کا غصہ نہیں کیا, برا نہیں مانا. جب میں کامیاب ہوا, اللہ نے مجھے کامیابی دی, تو مجھے ضرورت ہی نہیں محسوس ہوئی کہ ان کو بولنے کی کہ آپ نے یہ الفاظ بولے تھے کسی ٹائم پہ, یا آپ نے ہمت باندھنے کی بجائے توڑنے کی کوشش کی. مجھے ضرورت ہی نہیں محسوس ہوئی کہ ان کو بولنے کی. جب میں منزل پہ پہنچا مجھے چیزیں ملیں, وہ خود بہت ہی لوگ دیکھ کے خاموش ہو گئے کہ ہم نے کیا بولا تھا اور آگے والے نے کیا کر کے دکھایا. اسی میں کامیابی ہے, اسی میں انسان کی بہتری ہے کہ اپنے اللہ پہ بھروسہ رکھیں اور اپنی کامیابی اور کوشش پہ یقین رکھیں. اگر آپ میں نے بہت سارے دوست دیکھے ہیں جو 2-4 دفعہ 5 دفعہ فیل ہوئے ہیں, انہوں نے اپنا وہ چھوڑ دیا, رستے میں اپنی منزل کو چھوڑ دیا. جب کچھ عرصہ گزرتا ہے دوسرے کو دیکھتے ہیں, اپنے سے کمزور لوگ کو دیکھتے ہیں کہ وہ تو کامیاب ہو گیا ہے, پھر وہ پچھتاتے ہیں کہ مجھے چھوڑنا نہیں چاہیے تھا, مجھے آہستہ آہستہ منزل کی طرف چلتے رہنا چاہیے تھا. اس بات سے بہتر ہے اگر پہلے تو آپ کو کسی کو بتانا نہیں چاہیے, اگر بتا دیتے ہیں تو تنقید کا حوصلہ رکھنا چاہیے برداشت کرنے کے لیے. جی بالکل حقیقت ہے. بہت شکریہ کمل بھائی. اور یہ سب کے لیے پیغام ہے, سب کے لیے ایک میسیج ہے کہ وہ دوست جو بھی اپنی زندگی کے اندر کسی نہ کسی مقصد میں لگے ہوئے ہیں کامیابی حاصل کرنے کے لیے, آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, اسٹڈی کر رہے ہیں, اگر اس کے اندر آپ ابھی تک کامیاب نہیں ہو رہے, آپ ڈاکٹر بن رہے ہیں, ابھی تک آپ کو باتیں سننے کو مل رہی ہیں کہ تم ڈاکٹر نہیں بن سکو گے, اور اگر ڈاکٹر بن بھی جاؤ گے تو کیا کر لو گے, اور اگر آپ انجینئرنگ کر رہے ہیں, اگر آپ زندگی میں اپنی شادی کے لیے لگے ہوئے ہیں کہ شادی نہیں ہو رہی, شادی کرنا چاہ رہا ہوں, لوگ شادی کے لیے باتیں کر رہے ہیں, تمہاری عمر نکلتی جا رہی ہے, تم یہ کر رہے ہو, اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی ڈاؤن دا ارتھ کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے, کوئی ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے, آپ کو تنقیدیں ہوں گی, آپ کو لوگ باتیں کسیں گے, آپ کے ساتھ لوگ جڑیں گے اور آپ کو باتیں بھی کریں گے, اور وہ آپ کے اپنے بھی ہوں گے, باہر سے بھی ہوں گے. لیکن یاد رکھ لیں, یہ حقیقت ہے, زندگی میں باتیں اسی کو ہوتی ہیں جس بندے نے زندگی میں بہت بڑا مقام حاصل کرنا ہوتا ہے. دشمن ہمیشہ اسی کے بنتے ہیں, لوگ ہمیشہ اسی سے یہ اختلافات رکھتے ہیں جو زندگی میں آگے بڑھتا ہے. ناکام بندے کا کبھی کوئی دشمن نہیں ہوتا, ناکام بندے کے اوپر صرف ترس کھایا جاتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ اپنی زندگی میں ہمیشہ کوشش کرتے رہیں, ہمت رکھیں اور آنے والی بلاؤں کا مقابلہ کریں, کیونکہ وہ استاد ہمارے بتاتے ہیں نا کہ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے آپ کو ہر چیز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور بڑی ہی پیاری بات ہمارے استاد کرتے ہیں کہ کیا ہوا اگر ہمارا سب کچھ چھن بھی گیا, اینڈ پہ میں اپنا اللہ لے کے چلا جاؤں گا, اگر میرے پاس میرا رب ہے تو سب کچھ ہے. یہ دنیا کا مال, یہ سب کچھ, یہاں کی کامیابیاں, سب کچھ یہیں پر رہ جانی ہے. ہماری کوئی اوقات نہیں ہے, ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے. ہم مٹی تھے, مٹی ہیں, مٹی ہی رہیں گے, اور اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. دنیا میں کچھ بھی مل جائے یہ ہمارے لیے کچھ بھی نہیں ہے, ماں سوائے اس رب کی ذات کے, اسی کا نام رہنا ہے اور وہی سب کچھ ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں ہم آپ کو پھر کسی ویڈیو میں, تب تک ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.